یہ تھے عزیزم مولوی نعمان خلیلی جو نعت نبی گنگنا عالم سے رخصت ہوئی ظلمتیں جب حرا سے ہویدا ہوئی روشنی اسوہ مصطفیٰ کی یہ تصویر ہے اسوہ مصطفیٰ کی یہ تصویر ہے روشنی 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 میں شاعر محترم کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ عزیزم نے نعت نبی کے ذریعے ہم سب کی محبت رسول کو تازہ کیا۔ اب آئیے اصل مقصد کی طرف لوٹتے ہیں اور ایک بڑی شخصیت کو تحفظ ختم نبوت دارالعلوم دیوبند سے ہے۔ میں حضرت والا سے گزارش کروں گا کہ حضرت والا جلوہ افروز ہو کر کے اپنے بصیرت افروز خطاب سے ہم سامعین کو استفادہ کا موقع عنایت فرمائیں۔ میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ فن میں نہ معجزہ نہ کرامات چاہیے، فن میں نہ معجزہ نہ کرامات چاہیے، دل کو لگے بس ایسی کوئی بات چاہیے۔ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق صدق الله العظيم حاضرین محترم، اسٹیج پر تشریف فرما ہمارے حضرات اساتذہ کرام اور بزرگان دین، میں بے تکلف بتاؤں کہ ہندوستان کے گوشے گوشے ہی میں نہیں، دنیا میں کہیں بھی کچھ کہنا سننا میرے لیے کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، بہت بڑا معاملہ نہیں محسوس ہوتا، لیکن یقین مانیے جب میں اپنے علاقے میں آتا ہوں اور جہاں ہمارے اساتذہ موجود ہوتے ہیں تو وہاں یہ میرے لیے پہاڑ جیسا بوجھ ہوتا ہے۔ لیکن مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ میں پیچھے بھی نہیں ہٹ سکتا، آگے بڑھے بغیر بھی نہیں رہ سکتا، انہی کا حکم ہوتا ہے، انہی کا پروردہ ہوں۔ تو یوں تصور کر لیتا ہوں کہ جیسے جب میں یہاں پڑھا کرتا تھا رامپور بلڈیا میں، مدرسہ عربیہ تاج العلوم لچھمی پور میں، مدرسہ عربیہ اشاعت العلوم بڑیرہ گنج میں، تو ہمارے اساتذہ سبق دیتے تھے، یاد کر کے لاؤ، تو سبق یاد کر کے لاتا تھا اور سنا دیتا تھا۔
वैसे ही मैं सोचता हूँ कि पुराना सबक जो अपने बड़ों से, अपने असातिज़ा से पढ़ा है, उसको सुना देने में तो कोई हर्ज नहीं, बल्कि न सुनाने में गुस्ताखी है। तो वो पुराना सबक सुनाने के लिए बैठ जाता हूँ। यहाँ हमारे तीनों मादर इल्मी और तीनों के यहाँ असातिज़ा मौजूद हैं। हमारे अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है, उसका बड़ा एहसान है। हमारे बिल्कुल इब्तदाई दर्जे के यानी प्राइमरी के उस्ताद हज़रत मौलाना लियाकत अली साहब वो भी यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने मौजूद हैं, और हज़रत मौलाना मोहम्मद इकबाल फाइक कासिमी साहब वो भी मौजूद हैं। इशाअतुल उलूम बड़ारागंज से हमारे हज़रत मौलाना हाफिज़ हसीनुद्दीन साहब भी मौजूद हैं। बहुत सारे साथी मौजूद हैं जो हमारे साथ पढ़े हैं। इनके दरमियान आके एक खुशी भी होती है, लेकिन एक खौफ और डर भी रहता है। ये मैंने इसलिए तमीदन बात अर्ज कर दी कि कोई बात अगर कमी रह जाए तो ये समझ लीजिएगा कि आदमी औरों के सामने बड़ा दिलेर होता है, लेकिन साथियों के सामने जल्दी नहीं बोल पाता है, मुश्किल होता है। कोई कमी रह जाए तो उसी तरह से होगी। आप अगर आज यहाँ के मकामी उलमा से राब्ता करेंगे तो वो उसको समझा देंगे। आपका ये इदारा, ये मदरसा, इसको मदरसा और इदारा कहते हुए थोड़ा सा मैं झिझकता हूँ। अगर उसका तर्जमा कर दूँ तो ज़्यादा बढ़िया होगा कि ये अमन का गहवारा है, अमन का उपदेशक और अमन का पैगाम पहुंचाने वाला एक माध्यमिक, एक समझ लीजिए कि छोटा सा ये एक इदारा है जिसको उर्दू में कह देते हैं और उसी को हिंदी में कह देते हैं शिक्षागर है, और दोनों का मजमू हो जाता है कि एक प्राइमरी स्कूल। ये वही चीज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह जब इसकी बुनियाद पड़ी तो बहुत खुशाइंद माहौल में बुनियाद पड़ी। हमारे यहाँ के अहबाब ने जब राब्ता किया तो हमने कहा देखो इदारे होते हैं और होते ही रहेंगे, लेकिन महराजगंज में कुछ ऐसा काम भी होना चाहिए जिससे हमारी इस मिट्टी को भी सुकून मिले और इस मिट्टी से पैदा होने वाले जितने इंसान हैं उनको भी सुकून मिले। अब इंसान मुख्तलिफ खानों में बट जाते हैं, मुख्तलिफ तबके में बट जाते हैं, मुख्तलिफ ग्रुप में बट जाते हैं, वो उनकी अपनी जिम्मेदारी है, लेकिन बटने से पहले तो होते हैं इंसान ही ना, उसके बाद ही कुछ वो होते हैं। तो काम कुछ ऐसा हो कि जिससे इस मिट्टी का भी नाम रोशन हो, मिट्टी से जो पैदा होने वाले हैं उनको भी सुकून मिले, उनका भी नाम रोशन हो। हमारे डॉक्टर साहब ने, कामरान भाई ने, इम्तियाज भाई ने और भी तमाम ही अहबाब यहाँ के, मुझे पूरा सबका नाम तो नहीं याद आ रहा है, लंबी फहरिस्त है, सब ने उस पर लब्बैक कहा तो मुझे भी खुशी हुई। क्योंकि बड़े इदारे में रहने के बाद और जब मैं अपने इलाके को देखता हूँ तो यकीन मानिए बहुत बुढ़न होती है, बहुत बुढ़न होती है, कई वजहों से होती है। लेकिन किसी शायर ने कहा है कि फूलों की तमन्ना थी कांटों पे गुजारा है, फूलों की तमन्ना थी कांटों पे गुजारा है, भाई तनकीद से क्या हासिल, गुलशन तो हमारा है। तो हम अगर खराबी भी बयान करें तो हमारे घर ही की तो है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के दीनी इदारे ही हैं जिनकी देन मैं हूँ जो आपके सामने बैठा हुआ, और हमारे जैसे अभी ना मालूम कितने और भी हैं, मैं तन्हा नहीं इसमें। अल्लाह का शुक्र है महराजगंज गोरखपुर ने कौम और मिल्लत को बहुत कुछ दिया है, और जितना और इलाकों ने दिया है उसमें आपका महराजगंज और गोरखपुर अल्लाह का शुक्र है किसी चीज़ में और कहीं से कहीं तक कम नहीं है।
آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت میں پوری دنیا میں جو سب سے بڑا فیمس ادارہ ہو سکتا ہے، جس کو دوست بھی جانتے ہیں دشمن بھی جانتے ہیں، اور وہ دارالعلوم دیوبند کہا جاتا ہے، اس وقت میں اس وقت کے جو نائب شیخ الحدیث ہیں وہ آپ کے گورکھپور کے ہیں. وہ ہمارا ادارہ، ہمارا یہ علاقہ اللہ کا شکر ہے کبھی کہیں کسی چیز میں بھی پیچھے نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اس علاقے کی مٹی کو زرخیز مانا جاتا ہے، مردم خیز مانا جاتا ہے. لیکن آگے بڑھنے کی جو دنیا ہوتی ہے، ریسرچ کی دنیا ہوتی ہے، وہ ریسرچ کی دنیا کبھی تنگ نہیں ہوتی، وہ بہت لمبی ہوتی ہے. ریسرچ کی دنیا میں ہمیشہ آنے والا سائنٹسٹ اگلا قدم رکھتا ہے. اگر سائنسداں اگلا قدم نہ رکھے اور ہر آگے آنے والے دن میں کوئی نئی چیز نہ دے تو اس کو کہیں گے کہ جمود ہے، تعطل ہے، اور اپنی بھاشا میں اپنی زبان میں کہیں گے کہ بھئی اس کے اندر تو مردنی چھا گئی. پانی ٹھہرا ہوا ہے تو وہ گندا ہو جاتا ہے، اور اگر بہتا ہوا ہوتا ہے تو گندگی کو بھی صاف کر دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے. اسی لیے ہمیشہ میرے دل میں بھی ایک چسک اور للک اٹھتی تھی کہ ان تعلیمی اداروں کے درمیان نمونے کے ادارے بھی بنائے جائیں، اسکول بنائے جائیں، مدرسے بنائے جائیں. اور ابھی کمی ہے، ابھی اور بھی پیدا ہونے چاہیے. دنیا جیسے جیسے بدلتی ہے، حالات جیسے جیسے بدلتے ہیں، تو ریسرچ کے جو سورس ہوتے ہیں وہ بھی بدلتے رہتے ہیں، اور اس کا جو نتیجہ ہوتا ہے وہ بھی سب بدلتا رہتا ہے. اب اس کی مثال کیا دوں، آپ سب جانتے ہیں. تو تعلیمی اداروں میں اس طرح کے نمونے دیکھ کر بہرحال ایک طرح سے اطمینان ہوتا ہے. یہاں پہنچنے کا کوئی امکان بھی نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس محبت اور لگن کے صدقے یہاں کا راستہ بنا دیا اور میں پہنچ ہی گیا اور آپ کے درمیان موجود ہوں. میں نے اسی مناسبت سے قرآن پاک کی ایک آیت کا ٹکڑا تلاوت کیا. اس کا معنی مطلب میں بہت زیادہ علمی زبان میں نہیں بلکہ اپنی دیہاتی زبان میں اگر آپ حضرات بے تکلف جو ہے کہیں تو میں عرض کر دوں. قرآن پاک کی میں نے وہ آیت تلاوت کی کہ جو اس دنیا میں اس دھرتی پر امن کا گہوارہ بننے کے لیے اللہ کی طرف سے جب پیغامات آنے شروع ہوئے تو وہ پہلی آیت ہے جو اس دنیا میں نازل ہوئی. اور قرآن پاک میں وہ آیت 30ویں پارے میں اخیر میں جا کر کے رکھی گئی. پہلی آیت تھی تو ہونا پہلے چاہیے تھا، لیکن پہلے نہیں رکھی گئی، بالکل لاسٹ میں لا کے رکھی گئی. قرآن پاک ایک ایسا امن کا گہوارہ، ایک ایسا امن کا پیغام جس کو کسی آدمی نے نہیں لکھا اور نہ کسی آدمی نے دیا، بلکہ جس نے اس دنیا کو پیدا کیا، جس نے انسان کو پیدا کیا، جس نے چاند سورج کو پیدا کیا، اسی نے یہ پیغام بھیجا. البتہ اتنا ضرور ہے کہ وہ انسان کی زبان کے ذریعے سے آیا، اتنا ہی ہے. بقیہ وہ کسی انسان کا نہیں بلکہ جس نے انسان کو پیدا کیا، یہ اس کا پیغام ہے. یہ ظاہر سی بات ہے، آپ ایک فیکٹری بناتے ہیں، ایک مکان بناتے ہیں تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ اس کے اندر تخر بخر ہو، بے امنی ہو، بد امنی ہو، بے سکونی ہو. آپ خود نہیں چاہیں گے. جس نے اس دنیا کو بنایا وہ کیسے بے امنی اور بے سکون چاہے گا؟ کیسے چاہے گا؟ ہو ہی نہیں سکتا ہے. عقل بھی اس چیز کو کہتی ہے. اور قرآن پاک میں تو بے شمار آیتیں اسی معنی مطلب کو بتانے کے لیے آئی ہیں. جس نے اس دھرتی کو پیدا کیا، دھرتی کو امن سکون دینے کے لیے اس نے پیغام بھیجا. اسی کو خدا کا کلام کہتے ہیں، اسی کو قرآن مجید کہتے ہیں، اسی
اسی کو اللہ کی کتاب کہتے ہیں۔ اس کی خوبیاں اور اس کی جادوگری، جب سے یہ نازل ہوئی یہ کتاب، اس وقت سے پوری دنیا مانتی آئی ہے اور آج بھی مانتی ہے اور قیامت تک لوگ مانتے رہیں۔ فرق اتنا ہے کہ کبھی کوئی بات پیش کی جاتی ہے تو آدمی سمجھ لیتا ہے چونکہ اس کی زبان میں وہ بات ہوتی، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کے زبان میں پیغام نہیں ہوتا تو وہ پورے طور پر سمجھ نہیں پاتا۔ میں اس بات کو علمی گفتگو اور علمی انداز سے ہٹ کر کے آپ کی زبان میں چند منٹ میں پیش کروں، آپ توجہ دیں گے تو آپ کے سمجھ میں یہ بات اچھی طرح سے آئے گی کہ جو کتاب ہدایت بن کے آئی اور انسانیت کی رہنمائی، امن سکون کے لیے آئی، وہ پہلے زمانے میں بھی اسی طرح سے اس کی جلوہ گری تھی جیسے آج ہے، اور اسی طرح سے قیامت تک چلتی رہے گی۔ لوگ اس کو مانیں گے، ماننے والے۔ میں اس کو مثال میں یوں بھی پیش کر سکتا ہوں۔ دیکھیے اس کتاب کی خوبی کیسی ہے اور کیوں ہے۔ کیوں کا ایک جواب تو میں نے دے دیا کہ چونکہ یہ امن کا پیغام ہے تو امن کے پیغام میں خوبی نہیں ہوگی تو وہ امن کا پیغام کیسے ہوگا؟ خوبی تو ہونا ہی ہونا ہے۔ خرابی اس میں اگر کسی کو دکھائی دیتی ہے تو وہ ہمارے اپنی وجہ سے ہے، اس کے اندر کسی طرح کی کوئی خرابی نہ پہلے تھی، نہ اب ہے، نہ کبھی آئندہ ہو سکتی، امکان بھی نہیں ہے اس کا۔ یہ امن کا پیغام ہے، ہو نہیں سکتا اس میں کوئی خرابی۔ لیکن اس کی خوبیوں کو سمجھانے کے انداز مختلف ہوتے ہیں۔ اسی میں سے آپ ایک چیز اور غور کیجیے، دنیا میں جتنی بھی قومیں ہیں وہ اپنی اپنی کتاب رکھتی ہیں، اپنا اپنا گرنتھ رکھتی ہیں، جو ان کے اپنے اصول ہوتے ہیں، اپنے ضابطے ہوتے ہیں، اپنے قاعدے سے ہوتے ہیں، اور ساری ہی کتابیں مقدس اور پوتر مانی جاتی ہیں، کہی جاتی ہیں، منوائی جاتی ہیں، اور جن کو بھی اوپر والے نے کچھ سوجھ بوجھ دیا ہے، عقل دی ہے، وہ کبھی بھی کسی مذہبی کتاب کی توہین نہیں کرے گا۔ اور پاگلوں کی دنیا میں کچھ بھی ہو جائے تو اس کا کوئی حل نہیں ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس کو ہم لوگ ذکر میں بھی نہیں لاتے، بھئی وہ مجبور ہیں بیچارے، نہیں جانتے۔ انہی کتابوں کے درمیان ایک کتاب مقدس قرآن بھی ہے۔ آپ دیکھیں اس کا کوئی ایک شوشہ، ایک نقطہ، ایک حرف، ایک زیر زبر، یہ جب سے یہ کتاب آئی ہے آج تک نہ اس میں تبدیلی ہو سکی نہ ہو سکتی ہے، ہو ہی نہیں سکتی۔ اس زمانے میں بھی کتنے چیلنجز سامنے تھے اس کے، اور ہر چیلنج کو قبول کیا۔ کچھ لوگ کہنے لگے تو یہ کسی نے لکھ رکھی ہوگی، تو قرآن نے کہا کہ اگر لکھ رکھی ہوگی تو تم جتنے ہو وہ مل کے اور اپنے کچھ مددگاروں کو بھی بلا لو، انہیں بھی ملا لو، اور مل کے اس کی ایک آیت جیسی کوئی آیت بنا کے پیش کر دو۔ جب انسان کی بنائی ہوئی چیز ہے، ظاہر سی بات ہے دوسرا انسان محنت کرے گا تو یقیناً اس جیسا بنا لے گا، جلدی نہ صحیح، دیر میں صحیح، تو بنا کے پیش کر دو۔ پوری دنیا اس وقت بھی عاجز تھی، آج بھی عاجز ہے، کوئی بنا نہیں سکتا اس جیسا۔ عرب والے جو عربی ہی بولتے ہیں، جن کی زبان عربی ہوتی ہے، وہ پیدا ہی ہوتے ہیں عربی میں، مرتے بھی ہیں عربی میں، لیکن آپ دیکھ لیجیے آج تک ان میں سے بھی کوئی اس جیسی کتاب بنا نہیں سکا، نہ بنا سکتا ہے آئندہ تک۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ ہے ہی نہیں انسان کی بات، انسان کا کلام۔ انسان کا ہوتا تو دوسرا انسان اس جیسا بنا لیتا۔ آپ ایک فائٹر پلین بنائیے، دیکھیے دوسرا ملک والا اس ٹیکنیک کو، اس ٹیکنالوجی کو کہیں نہ کہیں سے حاصل کر کے وہ دوسرا بنا لے گا، اس جیسا نہ صحیح اس سے بہتر یا اس سے کمتر تو بنا ہی لے گا، کچھ نہ کچھ تو بنا ہی لے گا۔ یہ ہے ہی نہیں ایسا، یہ تو اللہ کا کلام ہے، اللہ کی کتاب، اس لیے نہیں ممکن ہے اس جیسا لانا۔
दुनिया में साइंसदां आज भी वो चांद और सैयारों में सफर कर रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, लेकिन एक दफा उन्हें इसका झटका जरूर लगता है। वो सोचते हैं कि हमने भी किताबें पढ़ी हैं और पढ़ पढ़ के ही हम चांद सूरज पर आए हैं, लेकिन ये कौन सी किताब ऐसी है कि वहां जाने के बाद भी उनका अपना वजूद इसके मुकाबले में कमतर दिखाई देता है, कुछ नहीं दिखाई देता। वो कहते हैं जो आज हम सर्च करके लाए हैं कुरान में गौर करें तो बहुत पहले बता दिया, इसमें कौन सी नई चीज हम तीर मार के लाए। वो परेशान होते हैं जो कुछ भी इन्होंने, यानी कहते हैं ना आज ये सूरज पर चले गए, चांद पर चले, तो कुरान ने तो सबा सैयारा बहुत पहले ही बता दिया है कि अभी और तरक्की करो, अभी पता नहीं कितना दिन तुम लगाओगे तब जाके उसकी तहों तक पहुंच सकोगे, तो बता दिया। और भी दीगर तरह के जो लोग होते हैं इंसानों में, साइंसदानों से हटकर फिलॉसफी हो, तो वो भी इस हकीकत को मानते हैं कि कुरान ने जिस फलसफे को, जिस हकीकत को, जिस गहराई को पेश कर दिया, हम पूरी उम्र पूरी मुद्दत लगा के उस तक नहीं पहुंच पाते। हर तरफ से आप देखेंगे कि दुनिया वाले इसके सामने आजिज अपने आप को पाते हैं। अपने घरों में अपने वजूद से आप गौर करना शुरू करें तो वहां भी देखेंगे सब आजिज रहेंगे। बहुत मोटी सी मिसाल है, 2 बच्चे होते हैं एक घर में, एक बाप के 4 बच्चे होते हैं, 6 बच्चे होते हैं, 2 भाई होते हैं। माँ बाप एक को ला के मकतब में बिठा देते हैं और एक को प्राइमरी स्कूल में ले जाके बिठा देते हैं। दोनों भाई पढ़ना शुरू करते हैं। इसके फर्स्ट दिन को आप देखिए और लास्ट डे को देखिए, फर्स्ट और लास्ट दोनों का नतीजा आप देखेंगे कि हमारा मुआशरा नहीं, हमारे अपने घर से, अपने वजूद से, यहाँ भी लोग आजिज और वहां भी लोग आजिज। जब ये बच्चा पहले दिन जाता है मकतब में, तोतली जबान, मासूम बच्चा, कुछ नहीं जानता, माँ बाप सर पे टोपी बिठा देते हैं, लगा देते हैं, कुर्ता पजामा पहना देते हैं, मुअल्लिम साहब के सामने ले जाके बिठा देते हैं। वहाँ चटाई भी बड़ी मुश्किल से होती, बल्कि अक्सर बेशतर तो ये होता है कि बच्चे चटाई भी लेके घर ही से जाते हैं, बोरिया लेके जाके बैठते हैं। अब वहाँ मुअल्लिम साहब बैठते हैं, पढ़ाते हैं। बच्चा जब घर आता है तो आपके घरों में भी मैं समझता हूँ ऐसा जरूर होगा। आप गौर कीजिए, मुमकिन है कुछ लोग के हमारे वहाँ नहीं है तो ये उनकी महरूमी है, लेकिन मैंने ये देखा है कि जैसे ही बच्चा घर वापस जाता है तो घर वाले उसको क्या कहते हैं। मुअल्लिम साहब ने पूछा हुआ होता है कि क्या इरादा है आपका। वालिदैन ने कहा, वालिद साहब ने कहा, हाफिज जी मेरा इरादा इसको हाफिज बनाने का, मेरा इरादा इसको आलिम बनाने का। ये बच्चा जब पलट के घर जाता है तो कोई न ऐलान लगाता है, न कोई इश्तिहार लगाता है, न कोई अखबार में एडवर्टाइज देता है, न कोई किसी को कहता है, न बताता है, लेकिन घर वाले उस बच्चे को जब वो पलट के आता है तो पुकारते कहते हैं हाफिज साहब, हाफिज जी, छोटे बच्चे। हालांकि हुआ नहीं अभी हाफिज जी, सिर्फ माँ बाप ने नियत की है। अच्छा, ये बच्चा जो प्राइमरी में गया था वहां भी मास्टर साहब पूछते हैं कि क्या इरादा है, तो माँ बाप कहते हैं मेरा इरादा इसको साइंटिस्ट बनाने का है, मेरा इरादा इसको डॉक्टर बनाने का है, मेरा इरादा इसको वकील बनाने का है। अपनी अपनी राय होती है। वो बच्चा जब घर में आता है तो क्या कोई उसको कहता है साइंसदान साहब, डॉक्टर साहब, मास्टर साहब? नहीं होता। मुमकिन है ये मिसाल बहुत छोटी हमने दे दी, न हो आपको तो थोड़ा सा इससे ऊपर उठ जाइए। जब बच्चा अली बाता सा पढ़ लेता है, नूरानी कायदा पढ़ लेता है, अब
याद बारी आती है कि ये आलिम बनेगा या हाफिज बनेगा, तो लाते हैं, घर वाले कहते हैं नहीं हाफिज बनाने का इरादा है। अब उसकी उम्र 6 साल 7 साल 5 साल की होती है। ये बच्चा घर से आया था तो कोई नहीं कहा था इसको हाफिज, लेकिन आके मकतब में बैठ के ये मिसाल जो मैंने दी समझ में आ रही नहीं आ रही? एक फर्क और देखिए, ये देखने वाला फर्क है और एक न देखने वाला भी फर्क महसूस होता है। आप करेंगे, जैसे ही ये बच्चा आता है मकतब में और वालिदैन लाते हैं, नियत करते हैं हाफिज बनाना है, तो अल्लाह की तरफ से इतना बड़ा इनाम होता है। और इस इनाम की कुरान में, हदीस में मुख्तलिफ जगहों पर फजाइल के अंदाज में जमानत दी गई है, बताया गया है। जैसे ही ये बच्चा आता है और मुअल्लिम साहब पढ़ाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो अल्लाह की तरफ से ये ऐलान होता है इस मासूम बच्चे ने मेरा नाम लिया है। फरिश्तों, इसके वालिदैन अगर जिंदा हैं तो उनके ऊपर रहमत बरसाओ, और अगर दुनिया में नहीं है तो उनकी मग़फ़िरत कर दो। ये मग़फ़िरत का परवाना वो बच्चा नाम लेते हुए ही पा लेता है। लेकिन प्राइमरी में जो लोग अपने बच्चे को पढ़ाते हैं, देखिए हम तौहीन नहीं कर रहे हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि पढ़ाइएगा नहीं, हम तो एक कंप्रोमाइज करके आपको बता रहे हैं ये कुरान की खूबी है। हम तो ये कहते हैं पढ़ाओ, ये भी पढ़ाओ, वो भी पढ़ाओ, जहां तक हो सकता हो पढ़ाओ, सब कुछ पढ़ाओ। लेकिन मेरे भाइयों, पहले अपनी औकात, अपनी हकीकत को तो समझ लो, इसको इंसान तो पहले बना दो, फिर जो चाहे इसको पढ़ाओ। और इंसान को इंसान बनाने वाली अगर कोई चीज दुनिया में है तो याद रखिए वो सिर्फ और सिर्फ किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब है। ये पैगाम उसी ने दिया इंसान को इंसान बनाने के लिए। तो ये हालत होती है कि पहला तमगा उसको मिल जाता है, और फिर आप देखेंगे 12 साल 14 साल की उसकी उम्र होती है। जैसे ही 15वें साल में कदम रखता है, मस्जिद में मोहल्ले के सारे लोग जमा होते हैं, प्रधान जी भी होते हैं, मुखिया भी होते हैं, छोटे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, मास्टर भी होते हैं, मिनिस्टर भी होते हैं। लेकिन क्या होता है, ये होता है मस्जिद में सब लोग जमा होते हैं, और जमा होने के बाद क्या कहते हैं कि हाफिज साहब आप आगे और हम आपके पीछे। तरावी कैसे पढ़ते हैं? हाफिज को पीछे अपने आगे खड़ा होके जी। नमाज कैसे पढ़ते हैं आप? हाफिज साहब आप आगे और हम, ये वो लोग होते हैं जिन्होंने मदरसे को वजूद दिया हुआ होता है, मदरसे को पैदा करते हैं, ग्रेजुएशन किए हुए होते हैं, वकील हैं, मास्टर हैं, डॉक्टर हैं, प्रोफेसर हैं, लाखों की तनख्वाह हैं, करोड़ों की जायदाद में खेल रहे हैं। लेकिन मस्जिद में आते ही जब उन्हें खुदा याद आएगा तो कहेंगे हाफिज साहब आप आगे और हम पीछे। इसी का भाई प्राइमरी से जब आया हुआ होता है तो प्राइमरी पढ़ चुका होता है। ये हमारे वहाँ हिफ्ज़ कुरान प्राइमरी दर्जे का ही है, प्राइमरी का ही लेवल है हिफ्ज़ कुरान। क्या जब 5वीं क्लास पढ़ के आता है तो मोहल्ले में, मस्जिद में या समाज में, मुआशरे में कभी ऐसा होता है कि तुमने प्राइमरी पढ़ ली तो तुम आगे और हम पीछे? ऐसा नहीं होता। ये हाफिज कुरान, आप देखिए कि अभी इसकी कीमत पहले दिन जब लगी थी तो क्या लगी थी कि फरिश्तों इनके वालिदैन ने नियत की है, एक नेक नियत की है, अगर वो जिंदा हैं तो रहमत बरसाओ, अगर दुनिया में नहीं है तो उनकी मग़फ़िरत कर दो। ये पहली थी। और दूसरी कीमत ये समाज मुआशरे में जो मिल रही है, इसका बदल आप ला सकते हैं किसी तालीम में, किसी सब्जेक्ट से, किसी मुल्क में, कहीं से भी आप नहीं ला सकते हैं। आप रिसर्च करके देख लीजिएगा। अभी आगे बढ़िए, ये हाफिज़ कुरान आगे बढ़ता है, इसकी 20 साल की उम्र हो गई, 25 साल की उम्र हो गई, 40 साल की उम्र हो गई, 50 साल की उम्र हो गई, इसकी
कीमत लगी थी तो अब बढ़ रही है और बढ़ती ही जा रही है, घटती कभी नहीं है, घटती कभी नहीं है, घटने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। इसी का भाई जब वो पढ़ लेता है, डॉक्टरी कर लेता है, तो अगर वो डॉक्टर ना बने तो कोई उसको डॉक्टर कहता भी नहीं है, खाली सर्टिफिकेट लेने से कोई उसको इंजीनियर कहता भी नहीं है। अगर वो काम पे पेशे पे न लगे, लेकिन एक वक्त आता है जब 60 साल की उसकी उम्र होती है तो 61वें साल में हुकूमत ये कहती है कि तुमने जो पढ़ा था वो भी रिटायर, तुम्हारी जिंदगी भी रिटायर, तुम्हारी सोच भी रिटायर, तुम्हारी फिक्र भी रिटायर। अब 61वें साल के पहले दिन कोई 22 साल का लड़का आ करके वही कलम चला के अपनी ताकत पैदा करके दिखा देगा जो तुम 60 साल के आखिर दिन में कर रहे थे। होता नहीं होता है। इंजीनियर रिटायर हो जाए, 22 साल के नौजवान की उस पर नियुक्ति होती है और आ करके वो पुल के लिए ऑर्डर जारी करता है जो 60वें साल के आखिर में कर रहे थे, और वो करता है। लेकिन क्या हाफिज कुरान का इल्म रिटायर हो जाता है? और बढ़ जाता है। यहाँ जो हमारे हिफ्ज के उस्ताद हैं, यकीन मानिए अगर आ जाएं तो मैं इस कुर्सी पर बैठा नहीं रह जाऊंगा। ये तो ऐसी कीमत है कि लगी तो ये लगती ही जाती, बढ़ती ही जाती है, रिटायर नहीं होती है कभी। न उसका इल्म रिटायर और न उसकी जिंदगी रिटायर। ये जिंदगी में, इल्म में ये बरकत किस चीज ने दी? भाई इल्म तो इंजीनियरिंग भी है, डॉक्टरी भी है, वकालत भी है, सारी चीजें इल्म है। लेकिन कौन सी चीज है कि जिसने इसकी जिंदगी को भी अमर बना दिया, इसके इल्म को भी अमर बना दिया? मैं बताना ये चाह रहा था, ये वही है, ये अमन का संदेश, अरे पैगाम खुदा की तरफ से है, ये उसने बनाया है। वरना इल्म तो वो भी है, इल्म ये भी है। अभी देखिए इसकी कीमत बढ़ती ही जा रही है। कितनी? जब 90 साल का हो जाता है हाफिज कुरान, 80 साल का हो जाता है हाफिज कुरान, तो क्या हालत होती है? अब वो किसी को देख नहीं सकता, जा नहीं सकता, चल नहीं सकता। तो मोहल्ले वाले कहते हैं कि ये पुराने हाफिज साहब हैं और 50 मेहराबें इन्होंने सुनाई हैं। मोहल्ले वाले बच्चे को लाते हैं, कहते हैं हाफिज साहब हमारे बच्चे के सर पे हाथ रख दीजिए, इसकी दुनिया भी बन जाएगी, इसकी आखिरत भी बन जाएगी। इसकी कीमत घटी या बढ़ी? ये बढ़ती ही जा रही है। और यहाँ तक हाल होता है कि जिस दिन उनका इंतकाल होता है, लोग कारोबार बंद करके और कहते हैं कि हाफिज साहब नहीं रहे, बंद करो काम, उनके जनाजे में शरीक होना जरूरी है। सब पहुंच जाते हैं। अभी भी कीमत घटी, अभी बढ़ती ही जा रही है। और इतनी बढ़ती है, इतनी बढ़ती है कि कल इस्लामी अकीदे के मुताबिक जब मैदान क़यामत में यह हाफिज कुरान उठेगा तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि तुमने मेरे कलाम को याद किया था, अपने सीने में उसको जगह दी थी, आज उसके बदौलत तुम्हें इज्जत ये दी जा रही है कि 10 ऐसे लोग कि जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी है, हाफिज साहब इन्हें उठाओ और अपने साथ लेके मैदान में जन्नत में लेके चले जाओ। क्या ये कीमत और कहीं दिखाई जा सकती है? नहीं दिखाई जा सकती है। जो लोग कहते हैं वो तो मौत के बाद की बात है और पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, तो उनके लिए मैंने जिंदगी में भी मिसाल पेश कर दी। और जो लोग अकीदा रखते हैं मौत के बाद का, उनके लिए मैंने वो भी मिसाल पेश कर दी। और अल्लाह ताला फरमाते हैं हाफिज कुरान से, कहते हैं कि अब इस कुरान को जिसने तूने दुनिया में पढ़ा था, पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियों में चढ़ता जा। अभी भी कीमत पूरी नहीं हुई, कीमत इसकी उस वक्त पूरी होती। अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे बंदे, तूने मेरे कलाम को अपने सीने में जगह दी थी, आज इसका बदला ये है, अल्लाह ताला उस दिन अपनी इस कुरान पाक की बदौलत ज़ियारत कराएंगे अपनी। और जब किसी ने अपने महबूब को पा लिया तब उससे बड़ी कीमत क्या हो सकती है? ये अजमत ये उस किताब ही की हो सकती है कि जिसको ऊपर वाले ने इस दुनिया में अमन का पैगाम बना के भेजा हो, और उसी का नाम किताब इलाही कुरान मजीद है। ये बरकतें आप दुनिया की किसी तालीम में कहीं से कहीं तक और कभी से कभी तक न इतिहास में दिखा सकते हैं और न आइंदा आप दिखा सकेंगे। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है, उसका एहसान है कि वो किताब हिदायत
وہ کتاب امن آج آپ کے اس سسما بازار میں اس چھوٹے سے ادارے سے اپنا ایک پیغام دینا چاہتا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے کہ ننھے منھے بچے اس پورے قرآن پاک کو اپنے سینے میں سمیٹے ہوئے ہوں گے اور آج ان کی دستار بندی کی جائے گی. دستار بندی یعنی ان کو ایک طرح سے یہ اعزاز، ایک عزت دی جائے گی. بہت سے لوگ کہتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ یاد رکھیے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. یہ اللہ کا کلام ہے. اور آپ یاد رکھیے جیسے اللہ کی ذات جب بھی جہاں کہیں بھی گر رہی ہے تو ہمیشہ وہ بلند و بالا رہی ہے اور بلند و بالا رہے گی. تو جب اس کی ذات بلند و بالا رہے گی تو جو اس کی بات ہے وہ بھی تو بلند و بالا رہے گی. اس لیے بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ اور مقدر کے بڑے دھنی ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے بچوں کو قرآن پاک کا حافظ بنایا. دنیا میں بھی ان کی برکتیں اور آخرت میں بھی برکتیں. وہ جانتے ہیں کہ 10 کیوں کہا گیا ہے؟ آپ اگر شارحین حدیث اور مفسرین کی باتوں کی طرف نہ جائیں تو آپ خود بھی تو سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک کے لیے یہ 10 کا اعزاز کیوں دیا کہ جنت میں اٹھا کے لے جاؤ. جس وقت کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا اور ایسے کے وقت میں حافظ قرآن کو اجازت دی جائے گی کہ 10 کو جنت میں لے کے جاؤ، کیا وجہ ہے؟ تو ویسے بھی اگر عقل کے اعتبار سے سوچیں تو سمجھ میں بات آتی ہے کہ حافظ قرآن تنہا حافظ قرآن نہیں ہو جاتا، اس میں بہت سے لوگ لگتے ہیں. حافظ قرآن جب بچہ حفظ کرتا ہے نا تو ماں بھی لگتی ہے، اس کے کپڑے دھلتی ہے، بہن بھی لگتی ہے، اس کا برتن دھلتی ہے، بھائی کے لیے وہ کھانا تیار کرتی ہے کہ یہ جائے گا سبق سنانا ہے اس کو. اس سے کوئی کام نہیں لیا جاتا ہے گھر میں، بلکہ گھر میں اس کو آزاد رکھا جاتا ہے کہ ابھی اس کا سبق ہونے والا ہے، ناشتہ تیار کرو، کپڑے اس کے تیار کرو. اس کی پھوپھیاں بھی لگتی ہیں، پھوپھا بھی لگتے ہیں، چچا بھی لگتے ہیں. سب لوگ یہ پورے گھر آنے والے جب لگتے ہیں تب جا کر کے ایک حافظ قرآن بنتا ہے. اور ایسا نہیں، علاقے کے لوگ بھی، محلے کے لوگ بھی لگتے ہیں کہ یہ حفظ قرآن کی درسگاہ ہے. اپنی گاڑی کمائی اس کے اندر اپنا لگانا چاہتے ہیں کہ کلام اللہ کے حافظ یہاں بنتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ایک کے بجائے 10 دیا کہ ان 10 میں سے آج اگر ہمارے پیسے سے کوئی حافظ قرآن بنا ہے تو یہ سوچئے کہ جب وہ جنت میں جائے گا تو آپ کو چھوڑ کے کیسے جائے گا؟ ہو نہیں سکتا ہے. خوشی کے دنوں میں جو اپنے لوگ ہوتے ہیں وہ یاد آتے ہیں. آج اس کے لیے خوشی کا دن ہے تو وہ اپنے لوگ کہ جنہوں نے اس کو حافظ بنانے میں چاہے جس طرح سے بھی مدد کی ہو وہ تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں انہیں کیسے چھوڑ کے چلا جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اس کو عزت دی، اعزاز دیا کہ 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 10 کو لے کر کے جنت میں جاؤ، اپنے ساتھ چلے جاؤ اور پڑھتا جا، چڑھتا جا. میرے دوستو، ہمارے لیے بھی انتہائی خوشی کی بات ہے اور آپ سب حضرات کے لیے بھی یہ خوشی کا پیغام ہے کہ آج آپ کا یہ ادارہ ایک نہیں نہ معلوم کتنے حافظ قرآن پیدا کر چکا ہے، جس میں سے کتنا کا ہوگا، جس میں سے 25 دستار بندی آج ہوگی. 25 حافظ قرآن کی دستار بندی آج ہوئی ہے. یہ آپ کے لیے خوشی کی بات ہے یا نہیں؟ جی تو زبان سے نہیں، دل سے بھی اس بات کا اقرار بھی کریں، عہد بھی کریں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ اللہ تعالیٰ اس شرف میں، اس کار خیر میں ہمیں بھی حصہ لینے کی توفیق مرحمت فرمائے. اور زندگی میں کم از کم اس بات کی کوشش تو ضرور رہنی چاہیے کہ اپنی کوشش سے کم از کم ایک حافظ قرآن تو بنا کے ہی جائیں. فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے اپنے اعمال نہ معلوم قبول ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیا کمی نکل آئے گا تو ہمیں بھول کے کیسے جائے گا. اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کوئی نہ کوئی ایک حافظ قرآن ہم ضرور بنا لیں. بقیہ دیکھو وہ ڈاکٹر بھی امن کا
सुकून का डॉक्टर जब ही हो सकता है जब वो पहले इंसान हो। वकील भी अमन और चमन का गहवारा अपनी जमीन को जब ही बना सकता है जब वो इंसान हो। कोई प्रोफेसर हो, कोई इस धरती को अमन और चमन सुकून का गहवारा जब ही बना सकता है जब पहले इंसान हो। और इंसान को इसलिए मैंने कहा कि आप अपने बच्चों को जितनी तालीम दे सकते हैं दें, और जितना पढ़ा सकते हैं पढ़ाएं, जितनी कुर्बानियां दे सकते हैं कुर्बानी दें। हम उसको मना नहीं करते, लेकिन इतना जरूर कहते हैं कि पहले उसे कुरान तो पढ़ा दो कम से कम। जब कुरान पढ़ा दोगे तो याद रखो इसके असरात, जैसे मैंने बताया कि जिंदगी पे मुरतब हो रहे हैं, जो मैंने मिसाल दी, तो याद रखो जिंदगी के हर काम ये जहां जाएगा बुलंदो बाला भी रहेगा, और इसके असरात होंगे, हर हाल में होंगे, चाहे हमें दिखाई दे चाहे ना दिखाई दे। दुनिया में कितनी चीजें हैं जो दिखाई नहीं देती फिर भी हम मानते हैं, नहीं मानते हैं। इस तार के अंदर बिजली है, दिखाई देती है क्या? सूंघने में आती है क्या? चखने में आती है? नहीं आती है। लेकिन आप ये बताओ कि समझ में आती है कि नहीं आती है? अगर कोई ना समझे तो ये तार छील के उसे छुआ दो, 1 मिनट में बता देगा ये है अपना वजूद है कि नहीं है। तो इसी तरह से याद रखो, हर चीज आंखों से दिखाई दे देना समझने के लिए जरूरी नहीं है। अल्लाह के कलाम के असरात होते हैं और हमेशा ही होते रहे हैं और क़यामत तक होते रहेंगे। इसलिए आपका बच्चा अगर कुरान पाक पढ़ा हुआ होगा तो याद रखिए उसकी बरकत घर में भी होगी, मुआशरे में भी होगी, जिंदगी में भी होगी, बल्कि मरने के बाद भी होगी। जब आप एक एक टके का मोहताज होंगे नेकियों के लिए, दुनिया आपकी कमाई हुई आंख बंद हुई तो खत्म, अब आपकी नहीं रह गई, किसी और की है। उसके जो वारिसीन होते हैं वो मालिक हो जाते हैं। अब वहाँ ये आपका कमाया हुआ पैसा काम नहीं आएगा, लेकिन ये पढ़ाया हुआ बच्चा अगर कुरान पाक पढ़ा है तो ये 4-6 आयतें पढ़ के बख्शेगा जरूर, भेजेगा जरूर। वहाँ फिर इसकी कीमत और कदर कीमत आपको याद आएगी। अल्लाह ताला हम सब को इस कार्य खैर में हिस्सा लेने की तौफीक मरहमत फरमाए, और नियत ये कीजिए कि अपने औलाद में से किसी न किसी एक को हाफिज कुरान जरूर बनाएंगे। बेटे नहीं बन सके, औलाद नहीं बन सकी तो पोते पोतियों को बनाइए, पर पोते पर पोतियों को बनाइए। अगर कोई ऐसा है इनमें से भी कोई नहीं हिस्सा ले पा रहा है तो किसी मदरसे में ही शरीक हो जाइए कि हाफिज साहब मेरी तरफ से एक बच्चे को हाफिज कुरान जरूर बना देना। कितना खर्चा आता है एक हाफिज कुरान बनाने में? टोटल जो खर्चा आता है वो मुश्किल से कितना आता होगा मौलाना? 35-40 हजार 50 हजार रुपये में बन जाता है। 3 साल पे अगर आप उसको तकसीम करेंगे तो 1 लाख रुपए से ऊपर नहीं जाता है, लेकिन वो हाफिज कुरान बन जाता है। अल्लाह ताला हम सबको इस पे हिस्सा लेने की तौफीक मरहमत फरमाए। उसके साथ मैं ये भी गुजारिश कर दूं, आज हमारे लिए इंतहाई खुशी की बात है कि हमारे दरमियान मोहतरम इब्ने मोहतरम, नजीब इब्ने नजीब, शरीफ इब्ने शरीफ, अकाबिर इब्ने अकाबिर में से अल्लाह ताला ने एक ऐसी शख्सियत की ज़ियारत का मौका हम सबको दिया है जिससे हमारी मुराद हजरत मौलाना अशहद रशीदी साहब मुद्दसिल्लाहुल आली हैं। ये तन्हा ही नहीं शरीफ, बल्कि एक खानदान की निस्बत आप देखेंगे, उसको बयान किया जाए तो घंटों चाहिए उसकी शराफत और नजाबत को बयान करने के लिए। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है कि यहाँ के अहबाब ने कोशिशें की और अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी कि आज हजरत वाला हम सब के दरमियान मौजूद हैं। उनकी ज़ियारत भी करेंगे और उन्हीं से इस्तिफादे के लिए असलन ये मजलिस सजाई गई थी। मैं तो सिर्फ तमहीद के तौर पर बैठ गया था कि हजरत जब तक नहीं पहुंच पा रहे हैं कि जब तक आप हजरत को घेरे रखूं, कहीं ऐसा ना हो कि मेढक की तरह कोई एक इधर जाए कोई उधर जाए। मेढक को तराजू में तौलना आसान है क्या है? तो पब्लिक को भी बिठाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए मैंने कहा कि कुछ देर तक मैं बैठ जाता हूँ। गाड़ी बहुत ज़्यादा लेट हो गई थी, हमारा इंडियन निज़ाम है क्या करे, लेकिन वही बात है, तनकीद से क्या हासिल, गुलशन तो हमारा है।
بہت ہے حضرت مولانا ہمارے درمیان اس وقت موجود ہے. میں کوئی زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا. اس کے بعد نظام کے مطابق ہے ایک مختصر سا استقبالیہ، اس کے بعد دستار، اور اس کے بعد ہم سب لوگ حضرت سے بھرپور استفادہ کرنے کے متمنی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.